गरम या मीठी चीजों के बाद ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से दांत जल्दी खत्म हो जाते हैं। खजूर को नाश्ते में खाओ ताकि तुम्हारे अंदरूनी जरासीम का खात्मा हो जाए। सफेद मुर्ग की आवाज जहां तक पहुंचती है वहां से जिन्नात दूर चले जाते हैं। बारिश का पानी बदन को पाक करता है और अमराज को दूर करता है। जो शख्स खड़े होकर कंघी करेगा कर्ज में मुब्तला रहेगा। जिसने हर दिन सुबह के वक्त 7 अजवा खजूरें खा ली, उसे उस दिन न जहर नुकसान पहुंचा सकेगा और ना ही जादू। मीठा खाने से, जानवर की गर्दन के करीब का गोश्त खाने से, मसूर की दाल खाने से, ठंडी रोटी खाने से, आयतल कुर्सी पढ़ने से हाफजा तेज हो जाता है। जिस घर की खवातीन में से किसी का नाम फातिमा हो, उस घर में मुफलसी दाखिल नहीं होती। जिस शख्स के सर में दर्द हो, उसे चाहिए कुरान पाक की सूरत बनी इसराइल आयत नंबर 42 से 43 तक अपने सर पर हाथ रखकर तिलावत करे तो इंशाअल्लाह शिफा होगी। कलवंजी शुगर की बीमारी में बड़ी अहमियत की हामिल है। 5 हफ्तों तक सिर्फ 7 दाने 3 फजर के वक्त, असर और इशा पानी के साथ निगल लें, इंशाअल्लाह शुगर खत्म हो जाएगी। सबसे बेहतरीन खाना रोटी है और सबसे बेहतरीन फल अंगूर है। हर फर्ज नमाज के बाद या मुसव्विरू पढ़ते हुए दोनों हाथ चेहरे पर मलते रहें। चंद ही दिनों में चेहरे के दाग, धब्बे, छाइयां खत्म होना शुरू हो जाएंगी। आपका चेहरा साफ, शफाफ और खूबसूरत और नूरानियत भी आएगी। हजरत अली ने फरमाया, जितनी भी बड़ी मुश्किल क्यों ना हो, जितना भी बड़ा इम्तिहान क्यों ना हो, घर से निकलते वक्त एक रोटी का नवाला नमक के साथ खा के निकलो। ऐसा मुमकिन ही नहीं कि घर मायूस होके लौटो। सेब खाने से पहले सूंघ लेने से जिस्म से हर बीमारी निकल जाती है। लहसुन खाने के बाद खुश्क धनिया चबाने से मुंह से बदबू नहीं आती। लहसुन को पीसकर पानी में घोलकर पीने से खतरनाक बीमारियों से दूर रह सकते हैं। ज्यादा अंडे खाने से चेहरे पर छाइयां पड़ जाती हैं। जो दमे का मर्ज हो, उसे चाहिए कि वो अजवाइन खाने में इस्तेमाल करे। गले के दर्द के लिए दूध से बेहतर कोई चीज नहीं। जब तुम मुर्ग की आजान सुनो तो अल्लाह से उसका फजल मांगो, क्योंकि मुर्ग फरिश्ते को देखता है। उस वक्त की दुआ पर फरिश्ते की आमीन कहने की उम्मीद है। बुखार के मरीज के लिए सेब से बेहतर कोई फल नहीं। जो शख्स ज़ईफ हो जाए या बहुत कमजोर हो जाए, उसको गोश्त दूध में पकाकर खिलाया करो, इससे बहुत ताकत बढ़ती है। जब घर में गोश्त बनाकर खाओ तो हड्डियों को मुकम्मल साफ मत किया करो, क्योंकि उसमें जिन्नात का भी हिस्सा होता है। अगर हड्डियों को मुकम्मल साफ करोगे तो वो तुम्हारे घर से इससे कीमती चीजें लेकर जाएंगे। सूरज की तरफ मुंह करके बैठने से बहुत सी अंदरूनी बीमारियां पैदा होती हैं। मसूर की दाल खाने से इंसान नरम दिल हो जाता है। जो लोग मसूर की दाल कसरत से खाते हैं, उन्हें बहुत जल्द रोना आता है। पानी ज्यादा पीकर फल का इस्तेमाल मत किया करो, क्योंकि इससे मैदा में दर्द पैदा होता है। पहली बार गहरे रंग के कपड़े धोते वक्त ठंडे पानी में नमक मिला ले, इससे कपड़ों का रंग पक्का होता है। चाय का एक छोटा चम्मच देसी अजवाइन दिन में एक बार हमराह पानी इस्तेमाल करें, इससे चेहरे का रंग निखरता है। पेट के अमराज का शाफी इलाज है। जिस्म में चुस्ती पैदा होती है, बवासीर के लिए बेहद फायदेमंद है। बावर्ची खाने में दरवाजों, खिड़कियों में अगर चींटियां हो जाएं तो लीमू का रस निचोड़ दें तो चींटियां भाग जाएंगी। हरी सब्जियां मसलन पालक, मटर, मूली, साग और सलाद के पत्ते खाने से डिप्रेशन से छुटकारा पाया जा सकता है। पालक, साग और मेथी से जिस्म की थकावट, सुस्ती और उदासी दूर होती है। हरी सब्जियों के इस्तेमाल से डिप्रेशन के मर्ज में 50% तक कमी लाई जा सकती है।
کالے زیرے کو کچل لیں، پھر گرم پانی میں شامل کر کے پئیں۔ اس سے گیس کی شکایات دور ہو جائیں گی اور جگر، پتے اور نظام انہضام کے لیے بے حد مفید ہے۔ جن لوگوں کے گلے میں ٹانسلز کا مسئلہ ہو، گلے میں درد رہتا ہو، آپ شہتوت کھائیں۔ اگر شہتوت مہیا نہ ہو تو شربت توت سیاہ کا استعمال کریں، یہ گلے کی کھانسی کو بھی ٹھیک کرتا ہے۔ بلغمی کھانسی سے نجات پائیں، بادام کے مغز کے 7 دانے پیس لیں، تھوڑی سی چینی ملا کر صبح شام کھائیں، چند دن میں بلغمی کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ پودینے کا مسلسل استعمال جلد کے داغ دھبوں کو ختم کرتا ہے اور دانوں سے نجات دلاتا ہے۔ سر کی جوؤں سے بآسانی نجات کے لیے تھوڑا سا کافور سرسوں کے تیل میں حل کر کے بالوں میں لگائیں، جوئیں فوراً مر جائیں گی۔ نہایت آزمودہ ٹوٹکا ہے۔ بعض اوقات سر میں خشکی ہونے کی وجہ سے نیند نہیں آتی، ایسے میں سر کی مالش کرنا بہت مفید ہے۔ مالش کرنے کے بعد سکون محسوس ہوگا اور نیند آ جائے گی۔ کمر درد کی اب چھٹی۔ میرے پاس کمر درد کے مریضوں کے لیے ایک نہایت آسان نسخہ ہے۔ کیکر کے پتے جو نئے نکلتے ہیں ان کو توڑ کر چھاؤں میں خشک کر لیں، پھر ان کو کوٹ کر پیس کر سفوف بنا لیں اور 1 چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ کمر درد کے مریضوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ ٹیشو پیپر میں اجوائن لپیٹ کر سونگھیں، نہ صرف سر درد بلکہ شدید درد شقیقہ بھی بھاگ جائے گا۔ ایک درمیانی سائز کی مولی کے ٹکڑے کر کے اس پر 1 لیموں چھڑک کر دیگر نمک مسالہ ڈالے بغیر نہار منہ کھا لیجیے۔ 1 گھنٹے تک اور کوئی چیز مت کھائیے، انشاءاللہ یورک ایسڈ نارمل ہو جائے گا۔ یہ عمل 7 روز تک کیجیے۔ پیمپرز کا خرچہ ختم۔ جو بچے سوتے میں پیشاب کرتے ہوں تو انہیں روزانہ 1 چائے کا چمچ شہد کھلانا بہت مفید ہے۔ رات کو سونے کے دوران ناک بند ہونا، اکثر نزلہ زکام کے باعث دوران نیند ناک بند ہو جاتی ہے اور سانس لینے میں دقت محسوس ہوتی ہے اور نیند ٹوٹ جاتی ہے۔ اس کا آسان اور مؤثر علاج یہ ہے کہ اس کے لیے تھوڑے سے نیم کے پتے 1 پیالی پانی میں اچھی طرح جوش دے لیں، پھر اس میں 1 چمچ نمک شامل کر کے نیم گرم پانی سے ناک اچھی طرح دھوئیں۔ انشاءاللہ ناک بند نہیں ہوگی اور باقاعدگی سے یہ عمل روز کرنے سے ناک کا بڑا ہوا گوشت بھی ختم ہو جاتا ہے۔ بڑھا ہوا کولیسٹرول گھٹائیں، کمزوری دور بھگائیں، بھنے ہوئے چنے کھائیں۔ بچوں کو ٹھنڈ سے بچانے کے لیے جائفل کو کوٹ لیں، زیتون یا سرسوں کا تیل گرم کر لیں، جائفل کو ڈال کر ہلکا سا گرم کر لیں، پھر تیل کو چھان کر ٹھنڈا کر لیں۔ اس تیل کو کسی بھی بوتل میں بھر کر رکھ لیں، پھر بچوں کو پسلیوں پر، ہاتھوں پر، کان کے پیچھے، کمر پر، پاؤں پر لگائیں۔ بچوں کو ٹھنڈ نہیں لگے گی۔ جب آپ کو اولاد کی خواہش ہو اسی دن سے اچھی قسم کی کشمش اور مصری کھانا شروع کر دیں اور پانی گلاس کی بجائے مٹی کے کٹورے میں پئیں۔ یہ بہت پرانا ٹوٹکا ہے۔ یخنی گاڑھی کرنے کا طریقہ۔ اگر آپ یخنی گاڑھی کرنا چاہتے ہیں تو یخنی پکاتے وقت چاولوں کے چند دانے ڈال دیں، یخنی گاڑھی ہو جائے گی۔ بچے ہوئے صابن کے ٹکڑوں کو کسی پرانے موزے میں جمع کر لیں، قمیض کے کالر اور کف دھوتے وقت اسے رگڑیں تو وہ جلدی صاف ہو جائیں گے۔ اگر آپ سوتے میں خراٹے لیتے ہیں تو سونے سے پہلے گرم پانی میں نمک ڈال کر غرارے کریں۔ اگر خراش یا جلد چھل گئی ہے تو سرکہ جلد کی سطح پر دوران خون کو ہموار رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے لیے کپڑے کی 1 پٹی کو سرکے میں ڈبو کر 20 منٹ تک متاثرہ جگہ پر لگا رہنے دیں اور دن بھر اس عمل کو دہرائیں۔ خشک جلد یا خارش کی صورت میں دلیے کو استعمال کر کے دیکھیں۔ شوگر میٹھا کھانے سے ہوتی ہے، میٹھا بولنے سے نہیں، لہٰذا میٹھا کھائیں کم مگر میٹھا بولیں زیادہ۔